नमस्कार, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हॉट टॉक। आज हम एक अहम इशू पर बात करेंगे जो कल एक शर्मनाक वाक़या पेश आया इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। वफाकी दारुल हुकूमत के ज़िला कचहरी में सीडीए की तरफ से वकला के चैम्बर्स गिराए जाने पर वकला का सरापा एहतजाज। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट और डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज के अदालतों के बाहर तोड़ फोड़, चीफ जस्टिस से बदतमीजी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट और ज़िला कचहरी को तहकुमसानी बंद कर दिया गया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट पर हमला करने वाले वकीलों को सख्त से सख्त सज़ा मिलनी चाहिए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट पर हमला करने से पाकिस्तान की अदलिया का इमेज ख़राब किया गया। आइए नाज़रीन, हम मुख्तलिफ लोगों से उनकी राय जानते हैं कि उनका क्या कहना है। जी देखिए, ये काले कोट पहनकर और काली टाई लगाकर जो कानून के रखवाले हैं, खुद ही जब कानून को हाथ में लेंगे तो अवाम में, बाकी कौम में क्या पैगाम जाएगा। मैं समझता हूँ ये गुंडागर्दी है, ये वकील गर्दी है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट पर सिर्फ इसलिए चढ़ दौड़ना कि हमारे गैर कानूनी चैम्बर वहाँ की इंतज़ामिया ने गिरा दिए हैं। देखें, आप इंतहाई महज़ब और पढ़े लिखे तबके से ताल्लुक़ रखते हैं। अगर हमारे डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, अगर वकला का ये हाल है तो आम शहरी जो पहले ही पसमानदा है, हमारा मुल्क तालीम के हवाले से, तालीम के लिहाज से कितना नीचे है दीगर ममालिक के मुकाबले में, अगर वकला की ये पोजीशन होगी, ये हालत होगी तो आम आवाम की क्या होगी। इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है जिसकी जितनी मजम्मत की जाए कम है। मालूम हुआ है कि एक जस्टिस साहब, जज साहब वहाँ जाकर मनाने की कोशिश करते रहे, जस्टिस मोहसिन कियानी वकला को उनको समझाने की कोशिश करते रहे कि ये जो आप इतना एहतजाज कर रहे हैं, तोड़ फोड़ कर रहे हैं, हाई कोर्ट के शीशे तोड़ रहे हैं। और मालूम हुआ है कि उस वक्त चीफ जस्टिस जो वो मैसूर होकर रह गए थे अपनी अदालत तक, बाद में उन्हें अपनी अदालत बर्खास्त करना पड़ी और जाना पड़ा और अगले रोज़ अदालतें बंद करना पड़ी। तो क्या पैगाम गया है पूरी दुनिया में। क्या हम एक 21वीं सदी में, इस जदीद दौर में, क्या ऐसे वाक़यात भी होने हैं? क्या दुनिया के किसी दीगर खित्ते में भी अगर आपका इंतज़ामिया के साथ कोई क्लैश है तो बैठ के हल भी किया जा सकता है। इतनी तोड़ फोड़ करने के बाद, इतना नुकसान करने के बाद भी तो आपने मुज़ाकरात ही करने हैं। तो इससे बेहतर नहीं था कि पहले ही बात कर ली जाते। ये जो गैर कानूनी चैम्बर गिराए गए हैं, इसकी जगह मुतालबा किया जा सकता है कि हमें कोई मुतबादल जगह दे दी जाए। देखिए, अगर आप कानून को हाथ में लेंगे, आप लाकानूनियत करेंगे तो बाकी जो कौम है, बाकी जो 22 करोड़ अवाम है, उनमें क्या पैगाम जाएगा। मैं समझता हूँ ये इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है जिसकी जितनी मजम्मत की जाए कम है। कोर्ट में एक शर्मनाक वाक़या जो है उसकी पुरज़ोर मज़म्मत करते हैं। जिन लोगों ने भी ये धावा बोला है उनके ख़िलाफ़ सख्त कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए। कोई भी इंसान कानून से बालातर नहीं है और अगर किसी के साथ कोई ज़्यादती होती हुई है तो उसके लिए एक मुनासिब फ़ोरम है, वो अपना ये रिकॉर्ड वहाँ पे कर सकता है। ये नहीं कि कानून अपने हाथ में लिया जाए। इससे पहले भी एक दफ़ा इस तरह का वाक़या हुआ है। ये एक इंतहाई अफ़सोसनाक और शर्मनाक वाक़या है जिस वाक़े से पूरे दुनिया में पाकिस्तान का इमेज मज़ीद ख़राब हुआ है और इंसाफ की मतलब जो बातें की जाती हैं उसमें सच्चाई पाई जाती है कि यहाँ पे इंसाफ जो है नहीं होता। मैं समझता हूँ कि ये एक सोची समझी साजिश के तहत जो है हाई कोर्ट पर हमला हुआ है और इस हाई कोर्ट के हमले की हम पुरज़ोर मज़म्मत करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ रफ़ाकत हुसैन, मरकज़ी जनरल सेक्रेटरी जर्नलिस्ट फाउंडेशन पाकिस्तान। साथियों, इस मुल्क में जब भी कोई मसला होता है, धरना होता है, एहतजाज होता है या किसी इदारे पे चढ़ाई करना हो तो उस दौरान सबसे ज़्यादा अगर कोई मुतासर होता है तो सहाफ़ी होते हैं। गुज़श्ता रोज़ भी वकला ने जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट पे चढ़ाई की, चीफ जस्टिस के चैम्बर में तोड़ फोड़ की कोशिश की, अमारत को नुकसान पहुंचाया, तो वहाँ पे मेरे सहाफ़ी साथियों को भी मारा पीटा, जिसकी हम पुरज़ोर मज़म्मत करते हैं। और ये अदलिया जो है, अदलिया का नाम जब ज़ुबान पे आता है तो इंसाफ तराजू सामने आ जाता है। लेकिन कल जो हुआ है वो काबिल मज़म्मत है। हमें बाहैसियत कौम ऐसे वाक़यात की रोकथाम करना होगी। अगर हम बाहैसियत पाकिस्तानी सोचेंगे तो फिर ना ही हमने एक किसी इदारे को क्रॉस करना है, ना ही हमने
सहाफ़ी को तशद्दुद का निशाना बनाना है, ना ही किसी पुलिस वाले को तशद्दुद का निशाना बनाना है। लेकिन जब हम अपनी मन मर्ज़ी के फ़ैसले करेंगे, कानून को बालाए ताक रख लेंगे, तो फिर ऐसे वाक़यात होते रहेंगे। लेकिन मैं उन कुत्तों को पैगाम देना चाहता हूँ कि सहाफ़ी कमज़ोर नहीं है। सहाफ़ियों के ख़िलाफ़, उन पे तशद्दुद, उनके ख़िलाफ़ बात और ऐसी चीज़ें हरगिज़ बर्दाश्त नहीं करेंगे, हरगिज़ बर्दाश्त नहीं करेंगे। हम हर फ़ोरम पे अपने साथियों का दिफा कर रहे हैं और उनका दिफा करना जानते हैं। कोई खुशफहमी में ना रहे, हम मुतहद हैं, मुतहद थे, मुतहद रहेंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद। आज़ाद अवाम तहरीक जो वकला ने हाई कोर्ट पे दावा बोला है उसकी शदीद अल्फाज में मजम्मत करती है और इस वाक़े की गैर जानबदाराना तहकीकात का मुतालबा करती है, और जो वकला अदालत के तकद्दुस को मजरूह करने में मुलव्वस पाए गए हैं उनकी कड़ी सज़ा का मुतालबा करती है। और जो कानून की अमलदारी है, अगर आज ऐसे वकला को कड़ी सज़ा मिलती है तो कल कोई कोर्ट्स के ऊपर हमला करने का नहीं सोच सकता। दूसरी तरफ जो गवर्नमेंट ने कचहरी के अंदर वायलेशन को गिराया है, ये भी देखना चाहिए कि एक तरफ प्राइम मिनिस्टर इमरान खान अपने घर को रेगुलराइज करवा रहे हैं और दूसरा जो तजावज़ात को करवा रहे हैं, ये एक दोहरा मेयार है। इस दोहरे मेयार को भी आवाम के सामने रहना चाहिए। और फिर एक दफ़ा फिर मैं आज़ाद अवाम तहरीक के प्लेटफार्म से मुतालबा करता हूँ कि जो हाई कोर्ट पे वकला ने दावा बोला, तोड़ फोड़ की, जजेस को हरासा किया, इसकी गैर जानबदाराना तहकीकात होनी चाहिए और वाक़े में मुलव्वस वकला को कड़ी से कड़ी सज़ा मिलनी चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप तमाम नाजरीन को आज इस वीडियो पैगाम के ज़रिए मैं ये बताना चाहता हूँ कि पिछले 2-3 रोज़ से एक तूफ़ान बरपा है तमाम मीडिया चैनल पर, सोशल मीडिया पर, कि इस्लामाबाद के वकला ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट पर जाकर दावा बोला, तोड़ फोड़ की और वहाँ पर हंगामा राय की और चीफ जस्टिस साहब को वहाँ पर इन्होंने महसूर किया। ऐसा कुछ भी नहीं है। कोई भी टेलीविज़न जो असल हक़ाइक़ हैं वो आपके सामने नहीं रख रहा। किसी बंदे ने, हम पागल हैं कि हम अपने हाई कोर्ट पर जो है ना दावा बोलेंगे, वो पसे पर्दा हक़ाइक़ तमाम के तमाम टेलीविज़न चैनल को भी चाहिए कि वो आवाम के सामने रखें, तमाम प्रिंट मीडिया को भी चाहिए कि आवाम के सामने रखें। हमें तो मीडिया के ज़रिए हमारा ट्रायल किया जा रहा है, हमें दहशतगर्द करार दिए जा रहा है, हमें हमारे कब्ज़ा माफिया बताया जा रहा है। ऐसा नहीं है। आप तमाम हज़रात को पता है कि ये जो वीकेंड था, ये लॉन्ग वीकेंड था। तमाम के तमाम वकला साहिबान अपने अपने आबाई गाँव में ज़्यादा तकरीबन लोग गए हुए थे। इस दौरान बड़े प्रॉपर सोचे समझे मंसूबे के तहत ज़िली इंतज़ामिया और CDA ने, इन दोनों ने प्लान करते हुए और पूरा 4-5 घंटे वहाँ पर लगा कर ट्रैक्टर, बुलडोज़र और बड़ी बड़ी हैवी मशीनरी के साथ वो वहाँ पर आए। उन्होंने तमाम के तमाम चैम्बर्स, जो हमारे तकरीबन 150-200 के करीब चैम्बर हैं, जिनको उन्होंने नेस्तो नबूद किया, वहाँ पर बेदर्दी से तोड़ा। ये चीज़ें बिल्कुल एक लम्हे के लिए उन्होंने नहीं देखा कि इसमें वकला का सामान है, इसमें वकला की कीमती फ़ाइलें हैं, जो लिटिगेंट की जो फ़ाइलें हैं वो मौजूद हैं, इसमें वकला के कंप्यूटर हैं, इसमें वकला की दीगर चीज़ें मौजूद हैं। वहाँ पर चीज़ें चोरी की गई, वहाँ से चीज़ें निकाली गई, वहाँ पर तबाह की गई, आग लगाई गई। और फिर सबसे बड़ी बात यह है कि वहीं के उसी जो चैम्बर्स से जितने भी वकला के, उसी जगह पर मलिया मेट उन्हें कर दिया गया। तो इस चीज़ का बिल्कुल ख्याल नहीं किया गया कि यहाँ पर लोगों के इंटरेस्ट, लोगों की चीज़ें, लोगों के सामान और वैल्यूएबल जो है ना लोगों की फाइल्स पड़ी हुई हैं, इन तमाम चीज़ों को नज़रअंदाज करते हुए दिन दोपहर शुरू हुआ जो ऑपरेशन, और रात गए तक इन्होंने ऑपरेशन किया। और जहाँ जो भी वकला साहिबान में से अगर किसी तरफ से कोई बंदा भी वहाँ पर आया जिसे पता चला कि वकूआ हो रहा है वहाँ पर, तो जब लोग वहाँ पहुँचे तो उन्होंने वहाँ भी शदीद किस्म के तशद्दुद किया वकला पर, या जो भी वहाँ पर उस वकूए के दौरान या जब ये हो रहा था तो वहाँ पर गया। हमारे बहुत सारे वकला को उन्होंने गिरफ़्तार किया, वहाँ पर उन्हें बेदर्दी से मारा। इस तमाम के तमाम वकूए के होने के बाद
یہ نیچرل بات تھی کہ اس کا رد عمل آنا تھا کہ آپ بغیر جب نوٹس کے، بغیر کسی اطلاع کے، آپ ان تمام چیمبرز کو جو پچھلے 10-15 سال کے پرانے بنے ہوئے ہیں، اب ان چیمبرز کو جب آ کر آپ گرائیں گے، جب آپ خود دہشت گردی کریں گے، تو ہم بھی کرتے ہیں تو ہو جاتے ہیں بدنام، وہ قتل بھی کرتے ہیں تو چرچا نہیں ہوتا، ان کی تو کوئی بھی بات نہیں کر رہا کہ انہوں نے زیادتی کی ہے۔ جس ٹی وی کو دیکھو، جس میڈیا کو دیکھو، جس کامن مین سے ملو، ہر بندہ یہ کہتا ہے کہ وکلاء نے بڑی زیادتی کر دی، لیکن خدا را کیا ہم انسان نہیں ہیں؟ کیا آئین پاکستان ہمیں بنیادی حقوق کی اجازت نہیں دیتا؟ کیا ہمارے لیے آفیسز نہیں ہونے چاہیے وہاں پر؟ اسلام آباد میں آج تک اسلام آباد کے جو لے آؤٹ پلان بنایا گیا، ماسٹر پلان بنایا گیا، اس میں تو کچہری نہیں رکھی گئی۔ ہمیں بتائیں، ہمیں کوئی پیسفل جگہ دیں، ہمیں کوئی باعزت جگہ دیں جہاں پر ہم اپنے آفسز بنائیں، یا ہمیں بنا کر دیے جائیں۔ تو ہم یہ روزانہ کی ہر سال یہی پرابلمز ہوتی ہے، چیمبرز کے حوالے سے لڑائی ہوتی ہے، چیمبرز کے حوالے سے پرابلمز ہوتی ہیں، بار بینچ کے درمیان تصادم آتا ہے، مشکلات پیدا ہوتی ہیں۔ تو ہم کیا صرف لڑنے کے لیے رہ گئے؟ ہمیں پیسفل جگہ دی جائے، ہمیں پیسفل ہم کہتے ہیں ماحول دیا جائے جہاں ہم کام کر سکیں۔ اور ہمیں پھر اوپر سے زیادتی یہ کہ جب اتنے 150-200 کے قریب ہمارے چیمبر کرا دیے گئے، چیمبر کرانے کے بعد ہمارے اوپر یہ FIR کر دی گئی، اور جب پھر ہم نے اپنی آواز بلند کرنے کی کوشش کی، جب ہم نے کہا کہ یہ ہمارے ساتھ زیادتی کی جا رہی ہے، اس کا سدباب کیا جائے، تو پھر ہمارے خلاف 2 FIR سیم ڈے 8 تاریخ کی شام میں جو ہے نا ہمارے خلاف 2 FIR بھی ہو جاتی ہیں، FIR بھی ہو جاتی ہیں۔ تو میں صرف آج اس ویڈیو پیغام کے ذریعے اور اس چینل کے ذریعے آپ لوگوں کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ نہ تو ہم دہشت گرد ہیں، ہم تو لوگوں کی حفاظت کرتے ہیں، ہم تو لوگوں کی جو ہے نا مقدمے لڑتے ہیں، نہ ہم دہشت گرد ہیں، نہ ہم قبضہ مافیا ہیں، لیکن ہمارا بنیادی اور آئینی حق ہے کہ ہمیں کم از کم بیٹھنے کے لیے، کاروبار کے لیے حکومت وقت کوئی بہترین فیسلٹی مہیا کرے، ہمیں جگہ دے۔ ہم بڑی مشکل سے اپنے پیسے 5-10 لاکھ روپے لگا کر ایک چیمبر بناتے ہیں، CDA آتا ہے بغیر وداؤٹ اینی نوٹس، ہمیں اٹھا کر وہاں سے ہمارے چیمبر کو مسمار کر جاتا ہے، کتابیں ہماری وہاں پڑھی ہیں، فائلیں ہماری وہاں پڑھی ہیں، کمپیوٹر ہمارے وہاں پڑے ہوئے ہیں، بے شمار اوریجنل لوگوں کے ڈاکومنٹس اس کے اندر پڑے ہوئے ہیں، اس کا کون ذمہ دار ہوگا؟ لیکن کوئی میڈیا اس طرف نشاندہی نہیں کر رہا، کوئی بندہ اس چیز کو کنڈیمڈ نہیں کر رہا کہ CDA کی زیادتی ہے، ضلع انتظامیہ کی زیادتی ہے، اور ان عناصر کی زیادتی ہے جنہوں نے سوچے سمجھے منصوبے کے تحت اس پروگرام کو ترتیب دیا، اور پھر ویکینڈ پر جو ہے نا انہوں نے سارا کچھ یہ کر کے مسمار کر دیا۔ ہر بندہ ہمیں قصوروار کہہ رہا ہے، ہر بندہ کہتا ہے کہ آپ نے زیادتی کی ہے۔ میں اس پیغام یہاں اس سوشل میڈیا کے ذریعے اس تمام دیکھنے والوں کو، سننے والوں کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ہم پرامن لوگ تھے، ہم پرامن لوگ ہیں، لیکن ہم لوگوں کے لیے جنگ لڑ سکتے ہیں تو ہم اپنے لیے بھی جنگ لڑنا جانتے ہیں۔ ہم ہر تمام پیسفل آپشن استعمال کریں گے اپنے جائز حقوق کے لیے، ہم کبھی پیچھے نہیں جائیں گے۔ یہ FIR، یہ چیزیں ہمارا راستہ نہیں روک سکتی۔ ہم ہر حال میں اپنے چیمبرز کو دوبارہ ہمارے جو ڈیمانڈز ہیں، جو ہماری بار کونسل نے دی ہیں، ہم اپنے چیمبرز کے لیے دوبارہ انشاءاللہ جب تک ہمارے چیمبر نہیں بنتے، جب تک ہماری FIRs واپس، ہمارے خلاف جو دی گئی FIR ہیں سو کارڈ، یہ واپس نہیں لی جاتی، ہمارے لوگوں کو ریلیز نہیں کیا جاتا، اور ہمارے ساتھ برابری کی سطح پر بات نہیں کی جاتی، ہم واپس اپنے کام پر نہیں جائیں گے۔ ہم مکمل طور پر کورٹس کے بائیکاٹ کریں گے، اور انشاءاللہ جب تک ہمیں ہماری داد رسی نہیں ہوتی تو ہم ان سسٹم کو بھی آگے اس میں نہیں چلنے دیں گے، کیونکہ جب ہمارے بنیادی رائٹس ہمیں ہی نہیں مل رہے تو پھر باقی۔ اور جہاں تک دوسری بات، یہ لوگ کہتے ہیں، بار بار ہم لوگ سنتے ہیں جب گلی کوچے میں نکلتے ہیں تو جو لوگ ہمیں کہتے ہیں کہ آپ دہشت گرد ہیں، آپ قبضہ مافیا ہیں، تو کوئی یہ نہیں دیکھتا کہ جس جگہ پر ہمارے چیمبرز ہیں انہی کے درمیان جو وہاں پر جج صاحبان بیٹھے ہوئے ہیں، وہاں پر تمام کا تمام سٹاف جو بیٹھا ہوا ہے جو جوڈیشری کا، وہ بھی تو جو اس پہ وہ قبضہ مافیا نہیں ہے، ان کے لیے جگہ لیگل ہے اور ہمارے لیے جگہ جو ہے نا لیگل ہے۔ یہ تمام کی تمام جگہ، کیونکہ لے آؤٹ پلان میں کوئی اسلام آباد کچہری کا نقشہ ہی نہیں ہے، یہ تمام کی تمام جگہ پر سمجھتے ہیں اس چیز کو کہ یہ تمام کی تمام جگہ پر اگر میں ہوں تو الیگل ہوں، اگر جج صاحبان بیٹھے ہوئے ہیں تو الیگل ہیں۔ اس کا حکومت وقت کو سوچنا ہوگا کہ ان لوگوں کو جوڈیشری کے لیے باقاعدہ وہاں پہ جو دفاتر ہونے چاہیے، وہاں پہ عدالتیں ہونی چاہیے، اور ساتھ ہی ساتھ وکلاء کے لیے باعزت قسم کے اور ان کے وقار کے مطابق وہاں پر چیمبر ہونے چاہیے، ان کے لیے بار روم ہونے چاہیے، ان کے لیے لائبریریز ہونی چاہیے، ان کے لیے۔ تو جب تک یہ چیزیں نہیں ہوں گی ایسے مسائل پیدا ہوتے رہیں گے۔ تو میں ایک بار پھر
اس پیغام کے ذریعے، اس میڈیا کے ذریعے آپ لوگوں تمام لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہم پرامن لوگ ہیں، ہماری طرف سے کسی قسم کا کوئی حملہ نہیں کیا گیا. یہ صرف اور صرف میڈیا غلط طریقے سے ہمارے خلاف ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت، کیونکہ ہم آواز رکھتے ہیں، ہم بولنا جانتے ہیں اور ہم نے ہمیشہ ہر ظلم کے خلاف آواز اٹھائی ہے، تو میڈیا اور دوسرے عناصر نہیں چاہتے کہ ہماری آواز ان سے زیادہ سٹرانگ ہو، تو صرف اور صرف ہماری آواز بند کرنے کے لیے سارا کچھ کیا جا رہا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کل جو ہائی کورٹ پر دعویٰ بولا گیا ہے اس کی ہم بھرپور مذمت کرتے ہیں، چونکہ قانون کی نظر میں سب انسان برابر ہے. نو باڈی از ابو دا لا. اگر کسی کے ساتھ کوئی زیادتی ہوئی ہے تو اس کو مناسب فورم پر اٹھانا چاہیے. قانون کو اپنے ہاتھ میں لے کر اور اس انداز میں دعویٰ بولنے پر کسی صورت بھی اس چیز کو اپریشیٹ نہیں کیا جا سکتا. ایسا نہیں ہونا چاہیے اور قانون سب کے لیے برابر ہے. ہم اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں. شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام ڈاکٹر عبدالوحید، بیورو چیف 99 نیوز اسلام آباد. کل جو اسلام آباد ہائی کورٹ پر ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا اور ہائی کورٹ پر چند عناصر کی جانب سے حملہ کیا گیا، تو اس کو ہم پرزور مذمت کرتا ہوں، اور واقعے میں جو بھی عناصر ملوث ہیں ان کے خلاف قانونی کارروائی ہونی چاہیے، کیونکہ عدالتیں جو ہیں یہ ہمارے بڑے قابل احترام ادارے ہیں، اور اگر ان کا احترام ہم نہیں کریں گے اور یہ غیر محفوظ رہیں گے تو پھر یہ کیسے ممکن ہے کہ وہاں سے ہمیں انصاف مہیا ہوگا. تو ہم اس واقعے کے پرزور مذمت بھی کرتے ہیں اور ایسے عناصر کے خلاف قانونی کارروائی بھی ہونی چاہیے تاکہ آئندہ اس قسم کے شرمناک واقعات رونما نہ ہوں، اور جو بھی ایسا غیر قانونی قدم اٹھائے گا وہ اس سے پہلے سوچے گا کہ اگر میں یہ غیر قانونی کام کروں گا تو میرے خلاف قانونی کارروائی بھی ہوگی اور مجھے قرار واقعی سزا بھی ملے گی. السلام علیکم. میں مستجاب سین یو کے سے مخاطب ہوں. کل جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں شرمناک واقعہ ہوا ہے اس کی میں پرزور مذمت کرتا ہوں. جن لوگوں نے یہ دعویٰ بولا ہے ان کے خلاف قانونی کارروائی ہونی چاہیے. کوئی بھی انسان قانون سے بالا تر نہیں. اگر کسی کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے اس کے لیے ایک مناسب فارم ہے، وہاں احتجاج ریکارڈ کروا سکتا ہے. اس طرح کا واقعہ پہلے بھی ایک بار ہو چکا ہے. اس واقعے سے پوری دنیا میں پاکستان کا امیج بہت خراب ہوا ہے، جس کی جتنی بھی مذمت کی جائے بہت کم ہے. السلام علیکم. اسلام آباد ہائی کورٹ پر حملہ کی ہم پرزور مذمت کرتے ہیں. اس سے پہلے بھی ایک واقعہ ہوا تھا. قانون سب کے لیے ہے، کوئی بھی قانون سے بالا تر نہیں. اس طرح کے واقعات کی روک تھام ہونی چاہیے. کسی کے ساتھ اگر کوئی زیادتی ہوتی ہے تو اس کے لیے باقاعدہ ہمارے ملک میں فورم موجود ہیں. یہ نہیں کہ قانون اپنے ہاتھ میں لیا جائے. اس واقعے کی وجہ سے پوری دنیا میں ہمارے ملک کی بدنامی ہوئی ہے. ناظرین، گزشتہ روز وفاقی دارالحکومت کی ضلع کچہری میں سی ڈی اے کی طرف سے وکلاء کے غیر قانونی چیمبرز کے گرائے جانے کے معاملہ پر وکلاء کی طرف سے کیے جانے والے احتجاج اور اس احتجاج میں ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج کی بلڈنگ جو ہے وہاں جہاں ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج بیٹھتے ہیں ان کی بلڈنگ کی کھڑکیاں دروازے توڑنے کا معاملہ اور شیشے توڑنے کا معاملہ، اور پھر وکلاء کا یہ مظاہرہ کرنا اور احتجاج کرنا اور پھر ان کا یہاں سے ہائی کورٹ جانا اور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے ساتھ بدتمیزی کرنے کا معاملہ، اس کے وکلاء کے خلاف باضابطہ طور پر تھانہ رمنا میں جو ہے وہ ایف آئی آر بھی درج کر دی گئی ہے. لیکن زندگی کے تمام شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے جتنے بھی لوگ ہیں انہوں نے وکلاء کی طرف سے اس ایسے احتجاج جس میں توڑ پھوڑ کی گئی اور ججز کے ساتھ بدتمیزی کی گئی، اس کو نہایت شرمناک حرکت گنا ہے اور اس کی شدید الفاظ میں مذمت کی ہے. وکلاء کو یہ چاہیے تھا کہ جس طرح سی ڈی اے نے ان چیمبرز کو، غیر قانونی چیمبرز کو اگر گرایا ہے تو وہ اس پر صبر و تحمل کا مظاہرہ کرتے، اور احتجاج جو ہے وہ پڑھے لکھے لوگوں اور ان پڑھ لوگوں کے احتجاج میں فرق یہی ہوتا ہے کہ پڑھے لکھے لوگ ایک حد میں رہ کر احتجاج کرتے ہیں اور پرامن رہ کر احتجاج کرتے ہیں، اور ان لوگوں نے کالے کوٹ کے اندر جو یہ لوگ ہیں اور ان لوگوں نے جو توڑ پھوڑ کی ہے اور جو ججز کے ساتھ بدتمیزی کی ہے، یہ انتہائی شرمناک حرکت ہے. اس کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے.
अस्सलाम वालेकुम। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ब्लॉक पर दावा इंतहाई शर्मनाक बात है। जब कानून के रखवाले ही कानून की पासदारी नहीं करेंगे तो कानून को क्या हो। कानून के रखवाले जब इस तरह की हरकतें करेंगे कि वो कानून को अपने हाथों में लेंगे तो बाकी अवाम से क्या तवक्को की जा सकती है। हम आला अदलिया और सिक्योरिटी इदारों से दरख्वास्त करते हैं कि इस वाक़या की पुरज़ोर मज़म्मत करते हैं और इस वाक़या के ख़िलाफ़ सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए ताकि इस तरह की हरकतें करने वाले शहर पसंद लोग आइंदा मोहतात रहें और इस तरह की हरकत न हों। बहुत शुक्रिया। सीनियर सहाफ़ी शफीक कुरैशी की ज़ेर सदारत जोड़वा शहरों से शाया होने वाला पहला मुकम्मल मुकामी अखबार रोज़नामा 99 न्यूज़, जिसमें मुकामी ख़बरों के अलावा शामिल होती हैं तमाम कौमी और बैनुल-अक़वामी ख़बरें दौरे जदीद के तकाज़ों के ऐन मुताबिक अब तमाम सोशल मीडिया टूल्स फेसबुक, ट्विटर और यूट्यूब के साथ भी दस्तयाब है। आज ही अपने हॉकर से इसकी कॉपी बुक करवाएं या विजिट करें www.99newschannel